آئیے सीधे असल मुद्दे पर आते हैं। आज हम जिस मौजू की गहराई में उतरने वाले हैं वो कोई आम कहानी नहीं है। हम 2026 की ईरान जंग के सबसे खतरनाक और सनसनीखेज मिशन का मुकम्मल पोस्टमार्टम कर रहे हैं। एक ऐसा फौजी ऑपरेशन जिसने रात के अंधेरे में आलमी बसात ही पलट कर रख दी। ये कोई रिवायती हमला नहीं था, इसे ऑपरेशन मिडनाइट हैमर का नाम दिया गया। एक ऐसा हाई स्टेक्स मिशन जो किसी हॉलीवुड थ्रिलर से कम नहीं था। और सच पूछिए तो ये जदीद जंगी तारीख का एक नया बाब है। अब ज़रा सोचिए, क्या ये वाकई एक इत्तेफाक हो सकता है? नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर डिफेंस स्टडीज़ ने एक कमाल का मवाजना किया है। आपने 2022 की ब्लॉकबस्टर फिल्म टॉप गन मैवरिक तो देखी होगी। हैरत अंगेज़ तौर पर इस फिल्म की कहानी, अहदाफ, दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्ते और हिकमत अमली अमरीकी B-2 बमबार तैयारों के इस हकीकी हमले से हूबहू मिलती जुलती है। फिल्म में भी ज़ेरे ज़मीन जौहरी तनसीबात को निशाना बनाया गया था और हकीकत में भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ। बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये कोई फिल्मी सेट नहीं था, ये एक इंतहाई मोहलिक हकीकत थी जिसकी तहें आज हम खोलने जा रहे हैं। इस पूरे ऑपरेशन का स्केल यानी इसकी वुसअत को समझें। ज़रा तसव्वुर करें, ये आलमी हमला अमेरिका की रियासत मिसूरी के व्हाइटमैन एयरफोर्स बेस से शुरू होता है। तैयारे उड़ते हैं, पूरे बहरे ओकियानोस को अबूर करते हैं, बहरे रूम के ऊपर से गुजरते हैं और सीधा मशरक वुस्ता को चीरते हुए ईरान तक जा पहुंचते हैं। ये सिर्फ एक परवाज़ नहीं थी, ये दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक बेपनाह ताकत का एक ऐसा शानदार मुजाहरा था जिसने जोग्राफिया की हदें ही मिटा दी। और ये फासला कितना था? पूरे 13,000 नॉटिकल मील। ज़रा सोचिए, 36 घंटे की मुसलसल नॉन स्टॉप परवाज़। ये कोई मामूली बात नहीं है, इसे एक आलमी लॉजिस्टिक रक्स समझ लें। 7 B-2 स्टेल्थ बॉम्बार्ड तैयारें हवा में उड़ रहे हैं और उन्हें ईंधन फराहम करने के लिए 30 टैंकर तैयारे मुसलसल उनके साथ हम आहंगी से काम कर रहे हैं। किसी भी गैर मुल्की एयरबेस पर उतरे बगैर बराह रास्त अमरीकी सरजमीन से इतना बड़ा स्ट्राइक करना, ये लॉजिस्टिक्स और टेक्नोलॉजी का एक ऐसा कमाल है जो जहन को दंग कर देता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन तैयारों ने गिराया क्या? अलबर्ज के ऊंचे पहाड़ों के नीचे फर्दू और नेतन्स के इंतहाई महफूज और गहरे ज़ेरे ज़मीन आड़ों को तबाह करने के लिए इन्हें किसी आम हथियार की ज़रूरत नहीं थी। उन्हें ज़रूरत थी GBU-57 मॉप की। ये एक ऐसा देव हैकल और इंतहाई दुरुस्त बम है जो ज़मीन से टकराकर रुकता नहीं, बल्कि चट्टान, कंक्रीट और स्टील की मोटी तहों को मक्खन की तरह काटता हुआ अंदर धंसता चला जाता है और फिर बिल्कुल उसी गहराई पर जाके फटता है जहां उसे फटना चाहिए। और इस बम का वज़न कितना है? हैरत अंगेज़ तौर पर 30,000 पाउंड्स, यानी 13.5 टन से भी ज़्यादा। इसकी ताकत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि ये ज़मीन में 60 मीटर तक, जी हाँ 60 मीटर अंदर तक घुस सकता है। इसको ज़रा आसान अल्फाज में समझते हैं। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे आप एक कई मंजिला इमारत को उठाएं और इसे बेपनाह रफ्तार के साथ किसी ठोस पहाड़ के अंदर गाड़ दें। इसी देवो हैकल ताकत की बदौलत ही इन ज़ेरे ज़मीन अड्डों को तोड़ना मुमकिन हो सका। इस एक हमले ने अस्करी हिकमत अमली की पूरी तारीख को बदल कर रख दिया, जिसे माहिरीन स्ट्रेटेजिक हमलों की गैर जौहरी कारी कह रहे हैं। पुरानी सोच ये थी कि अगर कोई दुश्मन बहुत गहराई में बंकर बना ले तो उसे सिर्फ एक टैक्टिकल न्यूक्लियर बम से ही उड़ाया जा सकता है। लेकिन इस नए मॉडल ने गेम ही चेंज कर दी। इसने साबित किया कि अब आपको जौहरी हथियारों की ज़रूरत नहीं है। इन रिवायती लेकिन बेहद ताकतवर और भारी भरकम बमों ने दिखा दिया कि अगर तबीयत और टेक्नोलॉजी का सही इस्तेमाल किया जाए तो आप न्यूक्लियर ऑप्शन के बगैर भी किसी भी गहरे से गहरे हदफ का नामो निशान मिटा सकते हैं। लेकिन ठहरिए, कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती। अब ज़रा सिक्के का दूसरा रुख भी देखते हैं। क्या ये जदीद टेक्नोलॉजी, ये स्टेल्थ वाकई नाकाबिले तस्खीर है? क्या वो मुकम्मल तौर पर गैर मरी थे? ऐसा लगता है कि अरबों डॉलर की इस स्टेल्थ शील्ड में, इस ज़रा बुख्तर में कुछ नुमायाँ दरारें पड़ चुकी हैं। बज़ाहिर ताकतवर नज़र आने वाली टेक्नोलॉजी के भी अपने कमज़ोर पहलू होते हैं। और ये दरार कैसी थी? एक चीनी टेक्नोलॉजी फर्म है जंगान टेक। उन्होंने एक इंतहाई हैरानकुन दावा किया। उनके मुताबिक उनका एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम है, जिंगची AI प्लेटफॉर्म। इस प्लेटफॉर्म ने सैटेलाइट इमेजेस और रेडियो सिग्नल्स का इस्तेमाल करते हुए उन अमेरिकी B-2 तैयारों का खोज लगा लिया था। दावा यह है कि तैयारों के इस मिशन के दौरान जो इंतहाई मामूली रेडियो सिग्नल खारिज हुए, इस जदीद AI ने उन्हें पकड़ लिया और तैयारों को ट्रैक कर लिया। अगर ये सच है तो इसका सीधा सा मतलब है कि शायद तैयारों के मुकम्मल तौर पर गायब या पोशीदा रहने का सुनहरा दौर अब हमेशा के लिए ख़त्म हो रहा है।
تو اس جنگ کے بعد ہمارے سامنے دو بالکل مختلف بلکہ متضاد حقائق آتے ہیں۔ ایک طرف امریکی پینٹاگون کا دعویٰ ہے کہ آپریشن 100% کامیاب رہا، انہوں نے تقریباً 200 زیر زمین اہداف تباہ کر دیے، ڈیٹرنس بحال کر دی اور ایران کے میزائل ڈیفنس کو مکمل طور پر ناکارہ ثابت کر دیا۔ دوسری طرف خطے اور چینی میڈیا کے دعوے بالکل مختلف ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ امریکی طیاروں کو باقاعدہ ٹریک کیا گیا، اس کے بعد آبنائے ہرمز بلاک ہو گئی، امریکی بحریہ مفلوج ہو کر رہ گئی اور یہ امریکہ کے لیے ایک بہت بڑی اسٹریٹجک ناکامی تھی۔ ہم یہاں کسی کی سائیڈ نہیں لے رہے، لیکن یہ صورتحال واضح کرتی ہے کہ آج کے دور میں سچ کو پروپیگنڈے کے اس سمندر سے نکالنا کتنا مشکل کام ہے۔ اور یاد رکھیں، جنگیں صرف میدان جنگ میں نہیں لڑی جاتیں۔ اب ذرا اس کے انتہائی سنگین جغرافیائی اور معاشی اثرات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ جب گولہ باری تھم جاتی ہے تو اصل دھچکا عالمی معیشت کو لگتا ہے۔ اس جنگ کے معاشی اثرات خاص طور پر آبنائے ہرمز جیسی اہم تجارتی گزرگاہ کی بندش نے جو معاشی طوفان برپا کیا، وہ شاید ان بموں کی تباہی سے بھی زیادہ ہولناک اور دور رس تھا۔ ذرا ان مالی اخراجات پر غور کریں۔ یہ صرف کچھ ہندسے نہیں ہیں، یہ ایک بہت بڑے بحران کی تصویر ہے۔ جنگ کے محض چھٹے دن، جی ہاں صرف 6 دنوں میں امریکہ کے 12.7 بلین ڈالر اڑ چکے تھے۔ اس کے بعد امریکی حکومت کو مزید 200 بلین ڈالر کی فوجی فنڈنگ کی درخواست کرنی پڑی۔ اور خطے کا کیا حال ہوا؟ صرف پہلے مہینے میں عرب ممالک کو تقریباً 194 بلین ڈالر کا معاشی نقصان برداشت کرنا پڑا۔ سپلائی چینز کا ٹوٹنا، جہاز رانی کا رکنا اور تیل کی ترسیل کا منجمد ہونا۔ اس معاشی بلیک ہول نے دنیا کو ایک ایسے بحران میں دھکیل دیا جس سے نکلنے میں شاید برسوں لگ جائیں۔ اب آتے ہیں جدید جنگ کے ایک ایسے محاذ کی طرف جہاں گولیاں یا بم نہیں بلکہ پکسلز اور الگوریدمز فائر کیے جاتے ہیں۔ یہ محاذ ہے AI پروپیگنڈا کا۔ آج کی جنگ صرف زمین، فضا یا سمندر میں نہیں لڑی جا رہی، بلکہ یہ آپ کے اور ہمارے اسمارٹ فونز میں ڈیجیٹل دنیا میں ذہنوں کو کنٹرول کرنے کے لیے لڑی جا رہی ہے۔ مصنوعی ذہانت نے اس بیانیے کی جنگ کو ایک انتہائی عجیب اور سچ پوچھیں تو ایک خطرناک موڑ دے دیا ہے۔ ڈس انفارمیشن یعنی غلط معلومات کے اس جنگ نے ایک انتہائی ڈسٹوپین حقیقت کھڑی کر دی۔ ذرا ان ہتھ کنڈوں پر غور کریں۔ وائٹ ہاؤس ایسی ویڈیوز جاری کر رہا تھا جہاں اصلی جنگی فوٹیج کے ساتھ ویڈیو گیمز کے کلپس ملا دیے گئے۔ فضائی حملوں کی ویڈیوز کے پیچھے پاپ میوزک چلایا جا رہا تھا۔ دوسری طرف ایرانی میڈیا AI کی مدد سے لیگو کھلونوں جیسی اینیمیشنز بنا کر اپنے جوابی حملے دکھا رہا تھا۔ کہیں ہلاکتوں کے جھوٹے اعداد و شمار، کہیں جوڑ توڑ کی گئی تصاویر، تو کہیں اسرائیلی قیادت کی کافی شاپس میں بیٹھے ہوئے ڈیپ فیک ویڈیوز گردش کر رہی تھیں۔ مقصد کیا تھا؟ مقصد صرف ایک تھا، سچائی کو اس قدر الجھا دینا کہ آپ کو کچھ بھی حقیقی نہ لگے۔ جدید جنگ کو جس طرح دنیا کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے وہ ایک بہت بڑا اور چھپتا ہوا اخلاقی سوال کھڑا کرتا ہے۔ ایک نقاد نے بالکل ٹھیک کہا کہ یہ عمل تباہی کو قومی فتح کے تماشے میں تبدیل کر دیتا ہے۔ جب آپ جنگ کی ہولناکیوں کو ایک ہالی ووڈ ایکشن فلم کی طرح اسکرین پر سجا کر پیش کرتے ہیں تو دیکھنے والا اس اصل درد، ان انسانی جانوں کے ضیاع اور مصائب سے بالکل کٹ جاتا ہے۔ تباہی ایک ریالٹی شو بن جاتی ہے اور ہم سب بے حسی سے اسے اسکرول کرتے رہتے ہیں۔ تو پھر اس پورے واقعے اور اس تجزیے کا لب لباب کیا ہے؟ جب اربوں ڈالر کی پوشیدہ سٹیلتھ ٹیکنالوجی کو الگوریدم پکڑنے لگ جائیں اور جب حقیقی بمباری اور ڈیجیٹل تفریح کے درمیان کھینچی گئی لکیر ہی مٹ جائے تو مستقبل کی جنگ در حقیقت کیسی دکھتی ہے؟ اس آپریشن مڈ نائٹ ہیمر نے صرف پہاڑوں اور زیر زمین بنکروں کو نہیں توڑا، بلکہ اس نے جنگ کے بارے میں ہمارے تمام پرانے تصورات کو بھی چکنا چور کر دیا ہے۔ جنگ کا چہرہ اب ہمیشہ کے لیے بدل چکا ہے اور شاید ہم ابھی تک اس نئی حقیقت کے لیے تیار نہیں ہیں۔